तेज तेज पलकें झपकाने से आंखों की बीनाई वक्ती तौर पर तेज हो जाती है। भेड़ की आंखों में आंखें डालकर देखने से आंखों की जलन खत्म होती है। उल्लू की आंखों में आंखें डालकर देखने से दूर की नज़र तेज हो जाती है। नीम गर्म पानी पीकर सुबह घर से जाने से काम में थकावट का एहसास नहीं होता है। घर में सफ़ेद मोरनी ले आने से घर में किया हुआ काले जादू का असर ख़त्म होता है। बैठे बैठे टांगों को हिलाने से दिमाग की रगें कमज़ोर होना शुरू हो जाती हैं। रोटी खाने के बाद फ़ौरन पानी पीने से गुर्दे कमज़ोर होना शुरू हो जाते हैं। सर पर अगर ब्रिंड काट ले तो इसका फ़ायदा ये है कि याददाश्त अच्छी होने लग जाती है। गाय का कच्चा दूध पीने से ज़िंदगी भर इंसान का जिगर कभी ख़राब नहीं होता है। जिसके सर में ज़्यादा जुएं होती हैं ऐसे इंसान की अक्ल बहुत थोड़ी होती है। घर में काली रंग की भैंस ले आने से घर में जिन्नात भाग जाती हैं। जिस घर में चमगादड़ रहते हैं ऐसे घर में मुश्किलें और मुसीबतें आती रहती हैं। रोते हुए कुत्ते को देख लेने से मुराद है कि बड़ी मुसीबत आने वाली है। सुबह सवेरे निहार मुँह चने चबाने से गुर्दे में पथरी कभी नहीं बनती है। हाथों पाँव के नाखून काट कर ज़मीन में दफनाने से मुसीबतें नहीं आती हैं। जिस घर में सांप पाए जाते हैं वहाँ गुर्बत अक्सर डेरा लगाए रखती है। 3 से ज़्यादा केले एक साथ खाने से दिल का दौरा पड़ने का खदशा बढ़ जाता है। बदन में ताकत की कमी है तो निहार मुँह ऊँटनी का दूध पिया करो। सुबह उठते ही चक्कर आने लगें तो समझ जाओ तुम्हारा दिल कमज़ोर होना शुरू हो रहा है। रोज़ गन्ने का जूस पीने से आदमी के पट्टे मजबूत और कमर दर्द का खात्मा हो जाता है। रात को सोने से पहले अंगूर खाने से इंसान दोबारा से जवान होने लगता है। सौंफ चबाने से काम करने से इंसान की चुस्ती हमेशा बरकरार रहती है। अदरक वाली चाय पीने से दमे की शिकायत दूर होना शुरू हो जाती है। जिस दिमाग में कैफियत नहीं गुजरी वो इस्लाम के आफाकी पैगाम उसकी रफ़तों और लताफ़तों का तसव्वुर नहीं कर सकता। जो मेहनत से कमाता है वो असल मोमिन है। जिसने हराम का एक लुक़मा भी खाया उसकी कोई इबादत काबिल कबूल नहीं। जो बंदा खुद अपने घर वालों के साथ बुरा करता है उससे दूसरों को भलाई की क्या उम्मीद हो सकती है। खालिक के ख्याल को छोड़कर मखलूक के ख्याल में गुम होने वाला इंसान दीन और दुनिया के खसारे में रहता है। बेवकूफ़ दावतें देते हैं और अक्लमंद खाते हैं। वक्त को आगे से रोकना लाजिम है ना इसके पीछे दौड़ना मुनासिब है। अगर आप खैरात करते हैं तो आप अपने इस अमल को खुफिया रखें। दाएं हाथ से दें और बाएं हाथ को मालूम ना हो। अगर तू चाहता है कि तेरी खूबियों में इजाफा हो तो कभी भी अपने खूबियों को ज़्यादा ना समझो और ना ही ज़्यादा इतराओ। चोर वो नहीं जो किसी की चीज़ चुराए बल्कि वो भी है जो झूठ बोलता है क्योंकि वो जानी और समझी हुई बात को चुराता है। जिस बंदे के दिल में जितनी ज़्यादा लालच होती है उसको खुदा ताला पर उतना ही कम यकीन होता है। तल्ख मिजाजी से कभी भी दूसरे को अपना गिरोदा नहीं बनाया जा सकता। अगर किसी के दिल में जगह बनानी है तो उसको अच्छा खाना खिलाओ। हर शय दायरे में घूमती है और अबदी वापसी के ताबे है। इंसान आज़ाद पैदा हुआ है मगर जहाँ देखो वो पाए जंजीर है। तुम अपनी इताअत गुजारी में साबित कदम रहो। अल्लाह ताला अपनी रहमत से तुम्हारी हर ख्वाहिश पूरी कर देगा। जो इंसान अल्लाह का खौफ रखा करता है उस इंसान से हर चीज़ खौफ खाती है। हर चीज़ उसको देखते कांपने लग जाती है। अगर तुम गुनाह से बचना चाहते हो तो सबसे पहले नामहरम औरत से किनारा कश रहो। ये नामहरम औरत ही गुनाह की जड़ है। ना तो अच्छी ज़िंदगी से मोहब्बत कर और ना नफ़रत।
لیکن تم جو زندگی بسر کر رہے ہو اسے اچھی طرح بسر کرو، خواہ کتنی ہی طویل یا قلیل ہو۔ آدھی رات کو آنکھ کھلتے ہی کسی پرندے کی آواز سنائی دے تو سمجھ جائیں آپ کی قسمت کھلنے والی ہے۔ علم اخلاق و کردار کو سنوار دیتا ہے۔ علم تمہارا رفیق زندگی ہو، ایسا رفیق زندگی جو قدم قدم پر تمہاری حفاظت کرے۔ انسانی شخصیت کی سب سے حیرت ناک خصوصیت اس کی یہ صلاحیت ہے کہ وہ ایک نہیں کو ایک ہے میں تبدیل کر سکے۔ مصائب دو قسم کے ہیں، اولاً ہماری بدقسمتی، ثانیہ دوسروں کی خوش قسمتی۔ نام میں کیا رکھا ہے؟ گلاب کو کسی نام سے پکار لیں، اس کی نگہت اور میں کوئی فرق نہیں آئے گا۔ مذہب پاکیزگی اور طہارت کے ساتھ اس وقت پھیلتا پھولتا ہے جب وہ کسی سرکاری امداد کا مرہون منت نہ ہو۔ پہاڑ کو جب تک کھودا نہ جائے سونا نہیں نکلتا، اسی طرح بخیل کو دولت اس وقت تک نہیں نکلتی جب تک اس کی موت اسے نہ آن دبوچے۔ جس بندے نے خاموشی کو غنیمت نہ جانا وہ بندہ بیہودہ باتوں اور گندی سوچوں کے سوا کچھ نہیں کرے گا۔ جو انسان دوسروں کی مصیبتوں سے عبرت حاصل نہیں کرتا، پھر جب وہ مصیبت میں مبتلا ہوتا ہے تو پھر سمجھدار لوگ اس کو دیکھ کر عبرت پکڑنے لگتے ہیں۔ دولت سے آدمی کبھی قابل اعتبار نہیں ہوتا، صرف ایک چال چلن ہی ہے جو آدمی کو قابل اعتبار بناتا ہے۔ انسان اگر کسی کے ساتھ اچھائی نہیں کر سکتا تو کم از کم اتنا تو کرے کہ اسے برائیوں سے آگاہ کر دے۔ دوزخ کے دروازے دن رات کھلے رہتے ہیں، راستہ ہموار اور آسان ہے۔ ضمیر کی خلش اس دنیا کو ہی دوزخ بنا دیتی ہے۔ سب سے نیک بزرگ انسان وہی ہے جو لوگوں کی مدد کرتا ہے اور ہر حال مشکل میں ان کے ساتھ کھڑا رہتا ہے۔ جس کو پرندوں کی آواز اور درختوں کا ہلنا اور ہوا کا چلنا سماع میں نہ لائے وہ سماع کے دعوے میں جھوٹا ہے۔ قبر قسمت کے طوفانوں کے مقابلے کے لیے بہترین قلعہ ہے۔ انسان ہمیشہ بدلتا رہتا ہے لیکن انسانیت میں کوئی تبدیلی نہیں آتی۔ ناممکن وہ چیز ہے جس کے لیے کوشش کم کی جائے۔ ناممکن کا لفظ صرف بے وقوفوں کی لغت میں پایا جاتا ہے۔ زندگی کسی چیز کا نام ہے، صرف وقت، پس اگر ہم وقت کو ضائع کرتے ہیں تو گویا ہم اپنی زندگی کو برباد کرتے ہیں۔ اصل بہادری یہ ہے کہ آپ عظیم کام اس وقت سر انجام دیں جب تمہیں کوئی دیکھنے والا نہ ہو اور نہ کوئی تمہارے کام کو سراہنے والا۔ دولت کو پیچھے لگانا ہے تو بیوی کی برداشت کو اپنے اوپر اوڑھ لو، دولت تمہارے پیچھے پڑ جائے گی۔ ایک ہدایت یافتہ دانا کی دوستی میرے نزدیک بہتر ہے اس سے کہ 70 سال بغیر ایسی دوستی کی عبادت کی جائے۔ دو شخصوں یعنی عالم اور محفوظ رکھنے والے سماع کے سوا سرگوشی اور تانگ جھانک میں کسی کے واسطے کوئی بہتر نہیں۔ خدا بڑی بڑی سلطنتوں سے خفا ہو سکتا ہے لیکن چھوٹے چھوٹے پھولوں سے کبھی ناراض نہیں ہوتا۔ استحصالی طاقتوں کے خلاف جنم لینے والی تحریکیں بھی ہمیشہ ان سرمایہ دارانوں کے تعاون سے ہی پھلتی پھولتی ہیں۔ نہ تو اچھی زندگی سے محبت کر اور نہ نفرت، لیکن تم جو زندگی بسر کر رہے ہو اسے اچھی طرح بسر کیا کرو، خواہ کتنی ہی طویل اور قلیل ہو۔ کامیاب ہونا چاہتے ہو تو زندگی جو چاہتی ہے اس کو حاصل کریں، اور جب مقصد حاصل کر لیں پھر اس کے مطابق زندگی کو بسر کریں، کبھی ناکام نہیں ہوگے۔ ہم نیچے گریں تو تم بلند لگو گے، تم کیوں نہ ہم کھڑے رہیں۔ جس نے ترشی کا ذائقہ نہیں چکھا اسے مٹھاس کی آرزو کرنے کا حق حاصل نہیں ہے۔ جو ہر معاملے میں شیخی دکھاتا ہے اسے جلد شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، وہ بندہ نہیں جو بندگی خدا نہ کرے۔
بڑے یقین والے کی نیکی کا ایک ذرہ دھوکہ میں پڑے ہوں کی پہاڑوں جتنی عبادت سے افضل ہے۔